नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मतलब अल मंसूर के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज मैं अपने उन भाइयों के लिए जिनकी शुगर कंट्रोल नहीं होती, बेशुमार जतन करने के बाद भी उनका ब्लड शुगर लेवल 400 से प्लस रहता है, उनके लिए एक ऐसा प्रोटीन सैलड लेके हाज़िर हुआ हूँ जिसके इस्तेमाल से वो यकीनी तौर पर अपनी शुगर को कंट्रोल कर सकते हैं, अपने ब्लड शुगर लेवल को कम कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को नॉर्मल कर सकते हैं। ज़ियाबीतस एक ऐसा मर्ज़ है जिसमें खून में शक्कर की सतह काबू से बाहर हो सकती है। ऐसी सूरत हाल में मुतवाज़न ग़िज़ा और ख़ास तौर पर प्रोटीन और फाइबर से भरपूर ग़िज़ा बहुत अहमियत रखती है। आज जो मैं आपसे डिस्कस करूंगा प्रोटीन सैलड, इसके हवाले से एक मिसाली इंतखाब साबित होता है। आज की मसरूफ़ ज़िंदगी में सेहतमंद खाने का इंतखाब न सिर्फ मुश्किल हो गया है, बल्कि जब हम ख़ास तौर पर फौरी तवानाई, जिस्मानी ताकत और वज़न पर काबू पाने की बात करते हैं तो ये मज़ीद मुश्किल हो जाता है। क्या आप जानते हैं कि एक सादा सी प्रोटीन सैलड आपकी सेहत को किस कदर फ़ायदा पहुंचा सकती है? ये सलाद न सिर्फ प्रोटीन से भरपूर है, बल्कि इसमें शामिल सब्जियों, दालों, गोश्त और बीजों की वजह से ये एक मुकम्मल ग़िज़ा भी है। इस वीडियो में हम आपको प्रोटीन सैलड की मुकम्मल तरकीब, तमाम अज्जा और इनके शानदार फ़वाइद बताएंगे ताकि आप न सिर्फ सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकें, बल्कि अपनी तवानाई, मुदाफ़ियाती निज़ाम और मेटाबॉलिज़्म को भी बेहतर बना सकें। तो आते हैं आज के प्रोटीन सैलड के अज्जा और उनके फ़वाइद की तरफ। सबसे पहले आपने लेना है उबली हुई चिकन ब्रेस्ट 1 कप। आप देख सकते हैं कि उबली हुई चिकन ब्रेस्ट को जब आप हल्के हल्के पीसों में या टुकड़ों में कन्वर्ट करते हैं तो ये कितनी शानदार सैलड का एक पार्ट बनती है। चिकन ब्रेस्ट प्रोटीन का शानदार ज़रिया है। ये जिस्म की पट्ठों की तामीर में मदद देती है, वज़न कम करने में मुआवन है क्योंकि इसमें फ़ैट कम होता है, जिस्म की क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बेहतर बनाता है। दूसरा जुज़ इसमें उबला हुआ एक अदद अंडा है जिसको हमने बारीक बारीक काशों में काट कर अपने सैलड में शामिल करना है। अंडा एक मुकम्मल प्रोटीन फराहम करता है। इसमें तमाम बुनियादी अमाइनो एसिड्स मौजूद होते हैं। ये दिमागी सेहत के लिए बेहतरीन चीज़ है। अंडे में विटामिन डी, विटामिन B12 और चोलियन मौजूद होते हैं जो दिलो दिमाग की कारकर्दगी को बेहतर बनाते हैं। तीसरी चीज़, इसमें उबला हुआ लोबिया या काले चने हैं। आप दोनों भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर दोनों इस्तेमाल करें तो आधा आधा कप कर लें। आपने काले चने और लोबिया जो सुर्ख रंग का होता है, इसको आपने कोई 8-10 घंटे पहले भिगो देना है ताकि ये जल्दी से उबल सके और इसके तमाम ग़िज़ाई अज्जा हमें हासिल हो सके। चने फाइबर और प्रोटीन दोनों का आला ज़रिया हैं। ये निज़ाम हज़म को बेहतर बनाते हैं, ब्लड शुगर कंट्रोल करने में मददगार और मुआवन साबित होते हैं, दिल की सेहत के लिए बेहतरीन चीज़ है। इसके बाद हमने शामिल करना है इसमें कटे हुए 2 खीरे। नाज़रीन, एक बात जहन में रखिए कि हम जब खीरा इस्तेमाल करते हैं तो अक्सर उसको जो सब्ज़ पार्ट, इसका जो बैरूनी छिलका होता है वो उतार देते हैं, जबकि उसी में सबसे ज़्यादा फाइबर और मिनरल्स और विटामिन्स होते हैं। इसको बिल्कुल भी नहीं उतारना और सब्ज़ बैरूनी खोल समेत हमने इसको बारीक बारीक टुकड़ों में काट लेना है ताकि हमें सलाद में ये इस्तेमाल हो सके। खीरे में पानी की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है जो जिस्म को हाइड्रेट रखती है। ये जिल्द के लिए बहुत मुफीद है और वज़न कम करने में मददगार है। मैदे की गर्मी को ठंडा करता है और इसका फाइबर कब्ज़ दूर करने में मुआवन साबित होता है। अगर सर्दियाँ हैं तो आप गाजर को बारीक कद्दूकश करके इसमें डाल सकते हैं। अगर अवेलेबल हो तो ठीक है,
کیونکہ اس میں بیٹا کیروٹین ہوتا ہے جو آپ کو بہترین وٹامن اے اور قوت مدافعت دیتا ہے۔ شملہ مرچ آپ نے اس میں ڈالنی ہے آدھی پیالی کٹی ہوئی باریک۔ یہ وٹامن سی کا خزانہ ہے جو جلد اور مدافعتی نظام کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ جلد سے فاسد مادوں کو نکالتا ہے، اینٹی آکسیڈنٹ خصوصیات رکھتی ہے۔ اس میں آپ نے زیتون جو آپ کو بازار میں سرکے میں یا تیل میں پرزرو کیا ہوا مل جاتا ہے، وہ آپ نے ایک کھانے کا چمچ ڈالنا ہے۔ زیتون دل کے لیے مفید چکنائی فراہم کرتا ہے، کیلسٹرول کو کنٹرول کرتا ہے، دماغی صحت کو بہتر بناتا ہے۔ اب اس میں آپ نے شامل کرنی ہے باریک چاپ کی ہوئی بند گوبھی۔ بند گوبھی فائبر کا، نیوٹرینٹس کا اور وٹامنز کا ایک ایسا نادر اور بہترین نمونہ ہے جو آپ کا پیٹ بھی بھرتا ہے، آپ کو نیوٹرینٹس بھی دیتا ہے، آپ کو ہائیڈریٹ بھی رکھتا ہے، اور سب سے زیادہ یہ آپ کی سکن کی حفاظت کرتا ہے، آپ میں فائبر کی مقدار پوری کرتا ہے۔ اب آپ نے جب ان تمام چیزوں کو جو میں نے ابھی تک آپ کو گنوائی ہیں، ان کو آپ نے ایک باؤل میں مکس کر کے اس کے اوپر زیتون کا تیل ایک چمچ، جو آپ کے دل کی صحت کے لیے بہترین چکنائی فراہم کرتا ہے، جسم میں سوزش کی مقدار کو کم کرتا ہے، اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہے، اس کی آپ نے گارنش کرنی ہے، اور آدھے لیموں کا رس نچوڑ کر اس میں بیج شامل نہ ہو، اس کو آپ نے ہلکا سا پن لینا ہے۔ لیموں کا رس آپ کے جسم سے زہریلے مادے نکالتا ہے، وٹامن سی فراہم کرتا ہے جو مدافعتی نظام کو مضبوط کرتا ہے، آپ کا ہاضمہ بہتر کرتا ہے۔ اگر آپ بلڈ پریشر کے مریض نہیں ہیں تو ہلکا سا کالا نمک اس میں ضرور ڈال لیں، جو جسم میں الیکٹرولائٹ بیلنس کے لیے بہت ضروری ہے، اور کالا نمک بلڈ پریشر بہت زیادہ رائز نہیں کرتا۔ آپ نے اس میں حسب ذائقہ کالی مرچ جو 1/4 چمچ کے برابر ہو، جو اس لیے شامل کرنی ہے کہ نظام ہضم کو بہتر کرتی ہے، جسم کی حرارت کو بڑھاتی ہے، چربی جلانے میں مددگار ہے، اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی آکسیڈنٹ خصوصیات رکھتی ہے۔ اگر آپ کا ڈائبیٹک لیول بہت زیادہ بڑھا ہوا نہیں ہے تو اس میں آپ کاربوہائیڈریٹ تھوڑے سے ملا سکتے ہیں۔ کاربوہائیڈریٹ آپ نے کہاں سے لینے ہیں؟ وہ ہے ابلی ہوئی مکئی کے دانے۔ اگر آپ کا شوگر لیول زیادہ شوٹ کرتا ہے تو آپ اس کو استعمال نہ کریں۔ اب چکن، انڈا، سبزیاں، زیتون اور زیتون کے تیل، لیموں، نمک اور کالی مرچ کو اچھی طرح باؤل میں مکس کریں تاکہ تمام چیزیں یکجا ہو جائیں اور ان کا ذائقہ ایک جیسا ہو جائے۔ اس کو آپ اسی طرح بھی تناول فرما سکتے ہیں، اور 20 منٹ فریج میں رکھ کے تھوڑا سا ٹھنڈا کر کے آپ اگر اس کو استعمال کریں گے تو یہ ایک بہترین غذا ہونے کے ساتھ ساتھ خوش ذائقہ بھی ہے، جو آپ ہفتے میں کم از کم 4 دن دوپہر کو استعمال کریں اور دوپہر کو کھانا نہ کھائیں۔ یہ آپ کو وزن کم کرنے میں مدد کرے گا۔ کیوں؟ کیونکہ اس میں موجود پروٹین آپ کو دیر تک پیٹ بھرے ہونے کا احساس دلائے گی، جس سے کم بھوک لگے گی، آپ کے پٹھوں کی تعمیر ہوگی، جو آپ کی ٹانگوں کے پٹھے یا بازوؤں کے پٹھے کمزور ہو رہے ہیں ان کو یہ تقویت دے گی، توانائی کا ایک قدرتی ذریعہ فراہم کرے گی۔ دل کی صحت کے لیے جو آپ نے زیتون کا تیل، چکن اور سبزیاں ڈالی ہیں وہ آپ کو بہترین دل کی صحت کے لیے ایک شیلڈ فراہم کریں گی۔ آپ کا مدافعتی نظام مضبوط ہوگا کیونکہ ان تمام چیزوں میں وائٹامنز اور منرلز بھرپور مقدار میں موجود ہیں، اور یہ قوت ہاضمہ میں بہتری لائے گا۔ فائبر کی وافر مقدار آپ کو قبض سے نجات دلائے گی۔ اس کو ضرور استعمال کریں۔ اب شوگر کے مریض اپنی شوگر بھی کم کریں اور اپنی کمزور ٹانگوں کو تقویت دیں، قدرتی اشیاء پہ توجہ دیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ میری گزارشات پہ بہت ہمدردانہ غور کر کے اپنی زندگی آسان بنائیں۔
وما علینا الا البلاغ.